पुराना फर्नीचर और ये सादा सा बेडरूम, क्या आपको आराम और आसाइश पसंद नहीं? इसमें हर तरह का आराम और आसाइश मुझे हासिल। बेड होता है सोने के लिए, वो मुहैया है। कुछ किसी वक्त अलहदगी में बैठकर लिखना पढ़ना हो तो ये टेबल मौजूद है। ये जो मेरा जिस पर आप बैठे हैं सोफा, ये भी सोफा कम बेड है। ये खुल जाता है और रात को मेरी अहलिया का बेड यही होता है। तो ये छोटा सा हमारा एक घर है और दर हकीकत तो ये पुराने एकेडमी के फ्लैट्स हैं, तो उनमें से एक में मेरी रिहाइश है। इस यहाँ मुझे अब हो गए हैं सन 77 से आप समझिए 25 वर्ष। वैसे ये बेड मेरा जो है ये तो सन 55 से है। तो बाकी हर चीज है, ये गर्मी में ठंडे पानी के लिए छोटा सा फ्रिज में रखा हुआ है। तो जो आसाइशें हैं दुनिया की, अल्लाह का शुक्र है वो सब हासिल है। आलमे दीन की जिंदगी और आम आदमी की जिंदगी में कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं होना चाहिए। एक वो लोग हैं जो खुद कारोबार करते हैं, अगर अच्छा कमा रहे हैं तो अच्छा खाएं, अच्छा पहने, अच्छी जगह रहें, उनका हक बन जाता है। लेकिन उलमाए दीन का मामला ये है कि उनकी भी खिदमत जो है माशरा करता है। वो सुबह हल्का फुल्का नाश्ता करते हैं। आप नाश्ते में शहद का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सकील ग़िज़ा नहीं है? नहीं, एक तो कुरान मजीद में शहद के बारे में है कि फीह शिफाउन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। और वैसे भी इसको तो मेडिकल लाइन में भी कहा जाता है कि हल्की शय है। आप पेशे के एतबार से डॉक्टर थे, आपने डॉक्टरी छोड़ दी, ये तो पेशे के साथ इंसाफ नहीं है। ये बात एक हद तक सही है आपकी, लेकिन सूरत असल में ये है, अच्छी से अच्छी एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन हासिल किए हुए लोग हमारे यहाँ कसरत के साथ मौजूद हैं और मरीजों के इलाज की जरूरत तो पूरी हो रही है। लेकिन ये खला है बहुत बड़ा कि हमारे यहाँ तालीम याफ्ता, जो जदीद तालीम याफ्ता लोग हैं, उन तक कुरान की दावत नहीं पहुंच रही। एक गैप है दरमियान में, कम्युनिकेशन गैप है, क्योंकि हमारे उलमाए किराम जो है वो उस आज की सतह जो है ज़हन की और फिक्र की और साइंटिफिक खासतौर पर मालूमात की उस पर नहीं है। लेकिन ये काम अल्लाह ताला ने मुझे इसकी सलाहियत दी है, तो मैंने हमा वक्त अपने आप को इस काम के लिए वक़्फ़। घर से मुल्हिका अदारे के मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना किया। आपकी तकारीर वीडियो पर भी मौजूद है, जबकि आम तासुर है कि तस्वीर हराम है इस्लाम में। असल में तस्वीर जो है कुरान मजीद में तो उसकी हुर्मत नहीं आई है। हुर्मत जो आई है वो हदीस नबवी में है। और उस जमाने में तस्वीर हाथ से बनाई जाती थी, यानी मुजस्समा हाथ से तराशा जाता था, जिसको कि हुजूर ने हराम करार दिया। अलबत्ता जब कैमरे की इजाद हुई तो एक इख्तलाफ हो गया। आलम अरब के उलमा की अक्सरियत की राय ये हुई कि कैमरे पर इतलाक नहीं होता उसका, इसलिए कि उसमें हाथ का कोई अमल नहीं है। इस एतबार से हमने इसको एक्सटेंड किया और ये ऑडियो विजुअल जिस कदर मुअस्सिर बनता है लोगों के लिए, तो जाहिर बात है कि हम वो तासीर चाहते हैं, दीन की दावत के अंदर वो तासीर पैदा हो जाए, तो हम उसे इस्तेमाल कर रहे हैं। शोबा समो बसर में गए, और तीसरा कोर्स हमने शुरू किया तर्जुमा काम कोर्स बच्चों के लिए, उसकी तादाद भी 1000। लाइब्रेरी का दौरा किया। कौन सी कुतुब का मुतालिया करते हैं? इख्तलाफी नुक्ता नज़र की कुतुब भी देखते हैं? बहुत कम। मेरे नज़दीक अल किताब कुरान मजीद है, इसलिए कि इंसान की असल ज़रूरत है हिदायत, और किताब हिदायत जो है सिर्फ कुरान है, उसके सिवा कोई किताब नहीं। अलबत्ता ये कि कुरान मजीद ही की वजाहत पर मुश्तमिल अहादीस हैं, उनका भी मुताला करता हूँ, और ख़ास तौर पर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर खुलफाए राशिदीन के दौर की तारीख जो है वो मेरा मौजू है, मुताला है। आपने आम उलमाए दीन के बरक्स तहरीर की बजाय तकरीर को ज़रिया इज़हार बनाया है,
اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں نے چونکہ اپنے کام کا آغاز کیا تھا درس قرآن سے، اسی کی بنیاد پر اپنے حلقے جو ہے آرگنائز کیے، تو اس سے گویا کہ اللہ تعالیٰ نے میری زبان کو کھول دیا، خاص طور پر قرآن کے ساتھ، تو یہی چیز آگے بڑھی۔ اور بعد میں مجھے اس سے بڑی تسکین حاصل ہوئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی کچھ لکھا نہیں، بلکہ آپ کا جو میڈیم تھا لوگوں سے رابطے کا اور دعوت کا، وہ اسپوکن ورڈ تھا۔ گویا کہ یہ دو ایمان کے لازمی تقاضے ہو گئے کہ ایک تو دل میں ایمان ہو، یقین والا ایمان، پرسنل کنوکشن کی شکل اختیار کر لے، صرف دفتر گئے جہاں پر دفتری امور کا جائزہ لیا، رسائل کا مطالعہ کیا، وہیں پر خط و کتابت بھی کی۔ آپ کے زیر نگرانی کتنے مدارس، مساجد وغیرہ چل رہے ہیں؟ ہمارے زیر نگرانی کوئی مساجد اور مدارس نہیں ہے، ایک قرآن اکیڈمی ہے، ایک قرآن کالج ہے جس میں ہم گریجویشن کراتے ہیں لوگوں کو، لیکن عربی اور قرآن اس میں ہم نے لازم سبجیکٹس رکھے ہیں۔ ایک ہمارا 1 ایئر کورس چلتا ہے ایڈلٹس کے لیے، کوئی ڈاکٹر ہیں، کوئی انجینئر ہیں، انہوں نے دنیاوی تعلیم حاصل کی ہے لیکن دینی تعلیم سے بالکل بے بہرا ہیں، تو ہم 1 سال کے لیے انہیں یہاں بلاتے ہیں اور وہ ہم انہیں عربی پڑھاتے ہیں، قرآن پڑھاتے ہیں۔ باقی ہم نے کوئی علیحدہ سے مساجد کوئی تعمیر کرنے کا اپنا منصوبہ نہیں بنایا۔ مساجد تو ہم سمجھتے ہیں جو بھی عام مسلمانوں کی ہیں اسی میں ہمیں بھی نماز پڑھنی چاہیے، ورنہ علیحدہ مساجد بنانے کا مطلب ہو جاتا ہے گویا کہ آپ کوئی ایک نیا فرقہ ایجاد کر رہے ہیں۔ آپ نے دیگر اسلامی جماعتوں کی موجودگی میں اپنی ایک الگ تنظیم قائم کی، ایک 1.5 اینٹ کی الگ مسجد بنائی، تو جب عالم دین ہی اکٹھے نہیں ہیں تو اتحاد امت کیسے ممکن ہے؟ عالم دین بھی اکٹھے نہیں ہیں اور اتحاد امت بھی ممکن نہیں ہے۔ جو چیز ممکن ہے وہ یہ ہے کہ کوئی ایک نئی جماعت ابھرے اور اس کی قیادت کی اپیل اتنی عام ہو جائے کہ لوگ اس کے گرد جمع ہو جائیں۔ جب تک یہ ماڈل دنیا میں نہیں آتا کہ ہم کسی پوری دنیا کو بلا سکیں، آؤ کم اینڈ سی ود یور اون آئیز، دس از اسلام، یہ ہم نے قائم کر دیا، آؤ دیکھو اس کی سیاست کیا ہے، اس کی معیشت کیا ہے، اس کی معاشرت کیا ہے، کم اینڈ سی فار یور سیلف، اس وقت تک امت مسلمہ کے حالات نہیں بدلیں گے۔ کیا آپ اپنے آپ کو انقلابی رہنما سمجھتے ہیں جس کے گرد سب لوگ اکٹھے ہو جائیں؟ میں اپنے آپ کو ایک انقلابی داعی سمجھتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت پر منحصر ہے کہ وہ کس کو کس وقت قبول فرما لیتا ہے اور کس کے لیے پھر عوام کے اندر جو ہے ایک قبول عام کی کیفیت پیدا کر دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ایک اسلامی معاشرے میں مولوی کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اصل میں ہم نے اسلامی معاشرے میں مولوی کو ایک پروفیشن کی حیثیت دے دی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے عام لوگ نہ دین پڑھتے ہیں اور نہ ہی بنیادی تعلیمات دین کی سیکھتے ہیں، تو انہیں ایک احتیاج ہے، کسی کا باپ فوت ہو گیا، نماز جنازہ پڑھانی ہے تو مولوی چاہیے، حالانکہ اس کے اپنے بیٹے کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ خود نماز جنازہ پڑھائے۔ کسی بچی کا نکاح ہے، اب وہاں مولوی چاہیے، حالانکہ ہمارے ہاں کوئی مولوی پروفیشن اسلام میں نہیں ہے، کوئی پریسٹ ہوڈ نہیں ہے، کوئی پریسٹ کلاس نہیں ہے، کوئی برہمنزم نہیں ہے، کوئی پاپائیت نہیں ہے، تو ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ نماز میں امامت کرے۔ تو اس اعتبار سے یہ پیشہ کوئی اسلام میں نہیں ہے۔ ان کے ادارے کے زیر انتظام خواتین کالج بھی کام کر رہا ہے، جہاں وہ کبھی کبھی لیکچر دینے جاتے ہیں۔ یہ علم کا حاصل کرنا فریضہ ہے ہر مسلمان پر، اور علم آدم الاسماء کلھا، تو حضرت آدم کو جو اللہ تعالیٰ نے عمل کی میں تمام اسماء کا علم دے دیا تھا، در حقیقت اس کی ایکسفولیشن ہو رہی ہے، وہ علم کھل رہا ہے، جیسے کہ آم کی گٹھلی میں سے آم کا درخت برآمد ہوتا ہے۔ خواتین کے حوالے سے آپ کا موقف سخت ہے، اس کا کیا خاص پس منظر ہے؟ میرے نزدیک میرا موقف ہرگز سخت نہیں ہے،
اسلامی احکام کے عین مطابق ہے. اس میں خواتین پر کوئی پابندیاں نہیں ہیں، بلکہ خواتین کے لیے دائرہ کار علیحدہ رکھا گیا ہے. وہ پڑھیں لیکن ان کے مدارس علیحدہ ہونے چاہیے. لڑکوں اور لڑکیوں کی مخلوط تعلیم نہیں ہونی چاہیے، کالج ہوں، یونیورسٹیز ہوں. تو یہ اصل میں چونکہ مرد اور عورت کے درمیان، اور خاص طور پر نوجوان مرد اور نوجوان عورت کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی فطری کشش رکھی ہوئی ہے. اور اس کو آپ کو معلوم ہے کہ فرائڈ تو یہاں تک کہتا ہے کہ سب سے بڑا ہی انسان کا موٹیو جو ہے، سب سے زیادہ پوٹنٹ، وہ سیکس ہے. تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ اس میں کوئی جو ہے انارکی پیدا نہ ہو جائے، بدنظمی نہ ہو، آوارگی نہ ہو، تو یہ احکام دیے ہیں. اور پردہ ہے، مخلوط معاشرت سے روکا گیا ہے. کورنگ آف دی باڈی کے احکام ہیں، عورت کے لیے علیحدہ ہے، مرد کے لیے علیحدہ ہے. کیا عورت کے چہرے کا پردہ لازم ہے؟ ہاں، میرے نزدیک نامحرم کے سامنے وہ کھلے چہرے کے ساتھ نہیں آ سکتی. ایک تو ستر ہے، اس کا پورا جسم ڈھکا ہونا چاہیے سوائے چہرے کی ٹکیا، سوائے ہاتھ کلائی سے نیچے اور پاؤں ٹخنے سے نیچے. نماز ظہر ادا کالج کے ساتھ ہی ان کی بیٹی کا گھر واقع ہے. نواسے نواسیاں ان سے ملے. بچوں کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھایا. آپ کی شخصیت میں کافی سختی نظر آتی ہے. حصے لطافت کے حوالے سے آپ کی کیا دلچسپیاں ہیں؟ میں قرآن مجید کی قرآت کا عاشق ہوں، خاص طور پر شیخ محمود خلیل الحصری مرحوم، عبد الباسط عبد الصمد مرحوم، ان سے میں بچپن میں موسیقی کا بہت رسیہ تھا اور اچھا گا لیا کرتا تھا. آواز کے اندر ایک کیفیت تھی، اور مجھے خاص طور پر سہگل کے گانے انتہائی پسند تھے. یعنی یوں سمجھیے کہ کوئی میلوں دور سے بھی سہگل کی آواز آ رہی ہو تو میرا جو اینٹینا ہے کان کا اس کو کیچ کر لیتا تھا. پھر میں نے رفتہ رفتہ پھر اپنی شعوری زندگی میں جب آغاز ہوا ہے تو اس کو سبسٹیچیوٹ کیا میں نے قرآن مجید کی تلاوت سے. ڈراموں اور اداکاری کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ ڈرامے دیکھتے ہیں؟ ڈرامے میں میرے نزدیک یہ جو انسان کردار اختیار کرتا ہے مصنوعی، ایک آپ کا اپنا کریکٹر ہے اور ایک کریکٹر آپ اپنے اوپر اوڑھتے ہیں، وہ مصنوعی کردار ہے. میرے نزدیک اس کے نتیجے میں اس اداکار یا اداکارہ کی اپنی شخصیت ختم ہو جاتی ہے. تو انسانی شخصیت بڑی قیمتی شے ہے، اسے ریزرو ہونا چاہیے، ڈیولپ ہونا چاہیے. میرے نزدیک سینما یا ٹیلی ویژن کا اصل رول جو ہے وہ ہونا چاہیے واقعات کی عکاسی. کوئی واقعہ ہوا ہے اس کو آپ ڈاکومنٹریز کے ذریعے سے اور ایجوکیشن کے پرپزز کے لیے اس کو استعمال کیا جائے. دوپہر کو وہ تھوڑی دیر آرام ضرور کرتے ہیں. آپ کی تربیت مذہبی گھرانے میں ہوئی، کیا آپ گھٹن محسوس کرتے تھے؟ دین پر عمل کرنے میں تو کسی قسم کی گھٹن نہیں ہے، لیکن دین کے معاملے میں جو ایک شدت پسندی یا سختی ہے وہ کبھی بھی نہیں ڈاکٹر صاحب کی طرف سے رہی. انہوں نے کبھی بھی ہمیں اس معاملے میں سختی نہیں کی، بلکہ ایکسپیکٹ کیا ہے کہ ہم جس طرح انہوں نے باعمل زندگی گزاری ہے ہم کرتے ہیں. The reason why I believe it is important that we hold firm to the course that we have set out. اپنی جماعت کے ارکان سے ملاقات کی اور تنظیمی امور پر صلاح مشورہ کیا. آپ کی قائم کردہ تنظیم اسلامی کے امیر آپ کے بیٹے اور اس کی ناظمہ آپ کی اہلیہ ہیں، کیا یہ اقربا پر بھی نہیں ہے؟ یہ اقربا پروری تو اس صورت میں ہوتی ہے اگر ان دو عہدوں کے ساتھ کوئی منفعتیں ہوتی، کوئی تنخواہیں ہوتی، کوئی اور اس طرح کی چیزیں ہوتی. صورت اصل میں یہ ہے کہ میری اہلیہ تو جب سے یہ قائم ہوا تھا حلقہ خواتین اس وقت سے ناظمہ، اور صحیح ترین صورت یہی تھی کہ تنظیم اسلامی کے اندر خواتین کا حلقہ جو ہے اس کی ناظمہ جو ہے اگر اہل ہوں میری اہلیہ تو انہی کو ہونا چاہیے تاکہ میرے ساتھ رابطہ ان کا کانٹیکٹ جو ہے وہ صحیح رہے. اور ظاہر بات ہے کہ ابھی تنظیم اسلامی کی جد و جہد
किसी हुकूमत के मनाने के तो आसपास भी नहीं है कि कोई लालच नजर आता हो कि इस तरीके से हुकूमत के अंदर कोई हिस्सा मिल जाएगा। अभी तो बड़ी लंबी जिद्दोजहद है और उसमें कुर्बानियां ही देनी है। तो इसके एतबार से इसके अंदर सिरे से कोई हर्ज नहीं है कि बेटे को नामजद किया जाए। उन्हें बच्चों से बहुत प्यार है, शाम को पोती और पोते के साथ वक्त गुजारते हैं। आपको अपने वालिद की कौन सी खूबी पसंद है और कौन सी खामी नजर आती है? वालिद की खूबी का जहाँ तक ताल्लुक है तो जो वो कहते हैं उस पर अमल करते हैं, जो अक्सर और बेशतर ये चीज़ हमारे माशरे से बिल्कुल उनका हो चुकी है। और खामी की हद तक तो मैं ये समझता हूँ उसे बहरहाल खूबी का भी कहा जा सकता है कि अगर किसी शख्स के बारे में उनके जहन में कोई बात है तो फिर ये कि उसे बरमला कह देने में उन्हें कोई झिझक नहीं होती। क्या आप अपने वालिद की कायम करदा तंजीम में कोई तब्दीलियां लाना चाहेंगे? असल में जो तंजीम वालिद साहब ने कायम की है उसका जो बुनियाद है, उसकी जो असल बेस है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा मुबारक है कि जिस तरह वो अजीम इनकलाब हुजूर ने बर्पा किया था तो वो कौन कौन से मराहिल थे। तो जहाँ तक उस दीनी जिद्दोजहद का ताल्लुक है या वो रेवोल्यूशन का ताल्लुक है उसमें तो मैं नहीं समझता कि कोई तब्दीली लाई जा सकती है। मस्जिद में बाजमात नमाज इशा अदा की। आपके और आपके दादा में 2 जनरेशन्स का गैप है, तो ख्यालात में भी फर्क है? नहीं, ख्यालात में इस तरह तो फ़र्क नहीं है कि क्योंकि हमने जो भी हासिल किया दीनी हिसाब से उन्हीं से हासिल किया है। उनके बचपन से दुरूस और कैसेट्स वगैरह सुनते रहे हैं, तो ख्यालात में तो कतन फर्क नहीं है। आपके दादा मखलूत तालीम के खिलाफ हैं, आप एक मखलूत तालीम के अदारे में पढ़ रहे हैं, ये तो बड़ा तजाद है। ये तजाद इस तरह आप कह सकते हैं कि कंप्यूटर साइंस मेरी अपनी सिलेक्शन थी, तो उसमें जो बेहतर तरीन इदारा था वो जिसमें मैं पढ़ रहा हूँ वो इदारा था, तो वहाँ निस्बतन बेहतर है माहौल। उन्होंने को एजुकेशन है तो सही, मगर उन्होंने अलग करने की कोशिश की है, कैंपस अलग है उनका। आप पे नाराज नहीं होते इस वजह से? कभी बात नहीं हुई इस मौजूद पे। रात के खाने का इंतजाम उनके बेटे के हाथ था। ज़ाती हवाले से आपके ज़राए आमदन क्या है? इस वक्त मेरी कोई आमदनी नहीं है। अंजुमन खुत्ताबुल कुरान ने मुझे रिहाइश प्रोवाइड की है और रिहाइश के साथ सारी उसकी सहूलतें जो है वो भी हैं, और मेरी सारी किताबें, मेरे सारे ऑडियो वीडियो ये सब अंजुमन के पास है। उसके ट्रेडिंग से या उसकी सेल से मुझे कोई एक पैसे का भी मनफात नहीं होती। तो बाकी ये कि दाल रोटी का मामला रह जाता है। तो मेरे बच्चे माशाल्लाह मुख्तलिफ जॉब्स पर हैं, वो सपोर्ट कर रहे हैं। क्या औरत को घर से बाहर मुलाजमत का हक है? असल में इसके लिए जरूरी है कि पर्दा और सत्र के अहकाम को मलहूज रखते हुए अगर कहीं कोई इम्कान हो तो कोई हर्ज नहीं है। कश्मीर के जहाद के हवाले से आपकी राय दूसरे उलमा से मुख्तलिफ है, इसकी क्या वजह है? असल में मेरे नजदीक जिहाद तो किसी भी स्ट्रगल को कहते हैं। फ्रीडम स्ट्रगल ये भी जिहाद है। ये जो कुछ आजकल हो रहा है ये हम जिहाद के लफ्ज को इस्तेमाल कर लेते हैं। तो कश्मीर का मामला भी ये है कि ये कश्मीर के लोगों को हिंदुस्तान से आज़ादी हासिल करने की जिद्दोजहद करने का हक हासिल है, लेकिन उसमें भी एक राय हो सकती है। मेरी राय ये है कि अगर वो हथियार न उठाते तो बेहतर था। पॉलिटिकल मूवमेंट लेकर चलते हैं। पॉलिटिकल मूवमेंट में अगर कोई 1 लाख का जुलूस निकले और उसके ऊपर फायरिंग हो और 100 आदमी मारे जाएं तो उसका पूरी दुनिया के अंदर इफेक्ट जो होगा वो बहुत मुख्तलिफ होगा। तो असल में सियासी तहरीक चलती तो इतनी जाने भी न जाती, इससे कम जानों के अंदर उसका इफेक्ट बहुत ज्यादा होता। आपने तालिबान की हमायत की, क्या ये फैसला गलत नहीं था? कतई नहीं, मैं पूरी तरह मुतमईन हूँ अभी कि हमारा उनका साथ ताउन और उनको तस्लीम करना बिल्कुल सही था। इसलिए कि तालिबान ने पूरे अफगानिस्तान में सिवाय 5% इलाके के या मैक्सिमम 7% होगा, पूरे अफगानिस्तान में पूरा अमन अमान कायम किया। तो बाकी उन्होंने शरीयत के अहकाम नाफिज किए, उनसे गलतियां हुई हैं, जाहिर बात है कि उनकी अपनी कुछ रेस्ट्रेंट्स भी थी और उन्हें तजर्बा नहीं था, तो बहुत सी चीजें हैं अपनी जगह पर, लेकिन बहैसियत मजबूरी वो एक सही इस्लामी हुकूमत थी। सही इस्लामी निज़ाम अभी कायम नहीं हुआ था, ये हुकूमत तो इस्लामी थी।
आपने जमात इस्लामी क्यों छोड़ी थी? जमात इस्लामी को मैंने ज्वाइन किया था ये समझ कर कि ये एक उसूली इस्लामी इनकलाबी जमात है और इसका जो तर्ज अमल है वो इनकलाबी है। और यही बात है कि सियासत में इसने सन 41 में ये कायम हुई और इसने किसी सियासत में हिस्सा नहीं लिया, किसी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। यहाँ तक कि सन 46 का जो बहुत ही ज्यादा अहम इलेक्शन था जिसके नतीजे में पाकिस्तान वजूद में आया, उसमें भी हिस्सा नहीं लिया, वोट भी नहीं डाले, ना उसके लिए कोई किसी को सपोर्ट किया। पाकिस्तान में आकर उन्हें महसूस हुआ कि यहाँ अब पॉलिटिकल जो है वैक्यूम है और हम जरा पाकिस्तान का जो नारा था, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उसे हम ओन करके तो हम अगर इंतखाबात में आए तो जल्दी हम इक़्तिदार पर पहुंच जाएंगे। तो जब जमात ने वो रास्ता इख्तियार कर लिया और मौलाना मौदूदी मुसिर रहे, हालांकि खासी मुअस्सिर जब जमात के अंदर ये राय आ गई थी सामने कि ये हम गलती कर बैठे हैं, हमें वापस होना चाहिए, लेकिन मौलाना जो है अपने इस फेल पर जाजिम रहे, तो फिर हम लोगों ने अलहदगी इख्तियार की। आप अपनी जिंदगी की तमाम तर जिद्दोजहद के बावजूद कोई इनकलाब नहीं ला सके, क्या आप अपने काम से मुतमईन हैं? मैं अपने काम से बिल्कुल मुतमईन हूँ। इनकलाब रोज रोज नहीं आया करते हैं। यूं समझिए कि अंबियाए किराम में से भी सिर्फ एक शख्सियत है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिनके दस्ते मुबारक से एक इनकलाब बर्पा हुआ और ये इनकलाब एक मर्तबा और आना है, जिसकी खबर दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और वो जब होगा तो पूरी दुनिया पर खिलाफत का निजाम कायम होगा, लेकिन ये इनकलाब मेरे नजदीक कई नस्लों में मुकम्मल होगा।